बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू ग्रान कुदरमंद इज्जतमंदो मलगरो ज़ेम साहिबजादा सुहेल जावेद और दाजमा यूट्यूब चैनल दी ग्रानो को तुमको सिंग जिता उस्ता पता दा तेरह रोज़ द कुकी खेल चिकमा एहतजाजी मुजाहरा पप्पा कबवान शहरा बांदेवा द तेर पिंजो और यार वज़ुना पस हगा ख़त्म कले शवेदा और पा कबवान शहरा चिकमा दा कुलो शवेदा पिंजो और यार वज़े पस पाक अफगान शारा कुलो शवेदा और तिजारत चिकम दे पाक अफगान शारा बांधे द तुरखम पलारा बांधे बहाल करे शवेदे चिदा डेरा द खुशाले खबर दा अगरान कुतन को दिन मख के ची पदी बांधे तासर ज नूरी खबर कमा तासु टूर मलगो तदा ख्वास कोम ची जमा दा चैनल सब्सक्राइब के लाइक के और कमेंटे हम के अगरान कुतन को सिंग चिता सुता पता दा द मंजूर पश्तीन चिकमा गुंडवा खैबर एजेंसी की दागे कामयाबी सरा इनकाद नपस तेरह रोज़ की खेल कबीले चिकम दे हगी सरा कामयाब मुज़ाकरात शिवी दी और हगी पाक अफगान शहरा चिकम दे कम चिद्वी द तेरो पिंजो या रोज़ुना बंद कड़ो और हर किस्म आमदोरफ चिकमो हगा बंदो तिजारती सरगर्मे मुअत्तले वे द अफगानिस्तान ना चिकम फ्रूट और सब्ज़े पाकिस्तान तरातले ज़ाहिर दा ची द रोड बंदिश पवजह बांधे हगा खराबी शुए पलावरों के ताजरानों ता डेर वे नुकसान दी पिंजो या रोज़ों के रसीदली दी और दा डेर लुई जुल्मो चिकम तिजारत के द द्वारा मुल्कों तरमंजा और कम नुकसान च दे पिंजो और यारोज़ों के द अफगान हुकूमत और द पाकिस्तान हुकूमत तशवे दे दाम डेर ज़्यादती च डेर अफसोसनाक थे ग्रानो को तुमको कुकी खेल वली दा शहरा बंद कड़ी हुआ पदे बंदे बज सरसरी तौर बंदे ताउसरा दाउयमा कुकी खेल कबीले ताकि दहागी चिकम कुरुनो हागी खपल कुरुन ता वापस तलोगख्तल हुकूमत अगीता इजाज़त न वर्कड़ी द कुकी खेल कबीले दा मौक़िफ़ो चिपतीरा वेले के कम ऑपरेशन चिकमो कम सर्च ऑपरेशन चिकमो हागा शिवेदे और क्लियरेंस मिलो शिवेदे क्लियरेंस शिवेदे चिपतीरा के हिस्स निश्ता नदीना बावजूद दगज़े कम खलकू कम कबाइलो कम कुकी खेल कबीले वालों देख पल कुरुनता नपरे खुदल नदे इकदाम खिलाफ द कुकी खेल चिदा द अफरीदी कबीले यो शाखते दहागे कौम दहागे मशरानो दहागे बच्चों पदे एहतजाज करो और पाक अफगान शहरा चिकम दे बंद करो और दा मुतालबे वा चिमंग दे खपल कुरुन ता वापस प्रीदी बोले चिपा इलाके के क्लियरेंस शिवे दे और द क्लियरेंस ना बावजूद मुखपल कुरुन ता हुकूमत न प्रीदी खुदा डेरा खुशाले खबर दा ची पिंजो और या रोज़े पस द दी दा मुतालबा चिकम दा हुकूमत मंजूर करा और दे वक्त के पाक अफगान शहरा चिकम दे हगा द हर किस्मा सरगर्मो दा पारा द आमदोरफ दा पारा द तिजारत दा पारा कुलो कुलो शिवे दा ग्रानो को तुमको जबा मौका बांधे दा खबरा वेल ज़रूरी गणम ची पिंजो और या रोज़े दा बार्डर बंदो द देना सोना नुकसान शिवे दे ग्रानो को तुमको जबता उस्ता दउयमा ची दे अंदाजे मुताबिक सलूर सवा गाड़ी चिकम दी दा रोज़ाना द अफगानिस्तान ना पाकिस्तान ता द पाकिस्तान ना अफगानिस्तान ता द तिजारत पदा की मत की दाजी दा सरोर सवा गाड़ी चिकम दी दा रोज़ाना विली की दा से तकरीबन योनिम अरब रुपए दा रोज़ाना बा तिजारत पदे इशारा बांधे पाक अफगान चिकम तुरखम बार्डर दे पदे बांधे बा के द और पदे पिंजो और या रोज़ो बंदिश पवजह बांधे दे योनिम अरब रुपो चिकम तिजारत पके द पदे की यूमिया पाकिस्तान ता तकरीबन 10 करोड़ वाला 9 करोड़ रुपये पूरे यूमिया फ़ैदा बुआदा बकौमी ख़जाने से दा पैसे चिकम दे दारात ले खुदा तेरे पिंजो या रोज़ना दा पैसे द पाकिस्तान कौमी ख़जाने था नजर आगले द दिन अंदाज़ों के 6 करोड़ वाला 9 करोड़ रुपये पूरे रोज़ाना नुकसानी द यो कौम द यो मुल्क नुदा सुमरा गट नुकसान दे पा मियाश के और दा ब्या या मियाश नवा पिंजो और या रोज़े भी द दे ज़िम्मेदार सोखते आया हुकूमत लपकारनू चिदा शहरा द कुकी खेल कबीले द एहतजाज फौरी तौर बांधे दी सरनासवी और कौमी ख़जाने ते चकम दा नुकसान के द चिदे नहीं वर्कड़े और दा पैसे चकम दे कौमी ख़जाने तरातले और दा पाकिस्तान पावामो बांधे हुकूमत पाकिस्तान बेला बोली दा बा सुमरा द खुशाले खबर वा ग्रानो को तुमको सिंग चिता उस्ता पता दा अफगानिस्तान ना दे वक्त के पाकिस्तान ते चकम दे सब्ज़े फ्रूट चिपके अंगूर सेब दे वक्त के अहम फ्रूटों की शामिल द अफगानिस्तान
راځي داسې نور شیزونه چې کوم د افغانستان نه اوچې میوې نور شیزونه چې کوم داسې وسره تجارت سره ریلیټډ دي دا زموږ تاجران چې کوم دي یا افغان تاجران ډرونه چې کوم دي دا هغه پاکستان ته روړل. خو د دې بندش په وجه باندې تاسو کتل چې ډیر فروټ چې کوم دي هغه په لارو کې خراب شو، کنټینر یې په لارو کې ولاړ وي، لوی لینګ به د کنټینر لګېدلی ول چې رول بندو دوه طرفین ته نه د هغه ځای نه ګاډي راتلی شو نه د دې ځای نه ګاډي تلی شو. نو دا یو ډیر غټ نقصان د خیبر پښتونخوا یا اوس چې کوم نن عیني ترامیم کېږي هغې کې پښتونخوا لګیا د تجویز شوی دی. نو زه به دا ووایم چې په پښتونخوا خلکو ته او د پاکستان خلکو ته حکومت ته کم نقصان او د دې بندش نه دغه شان تاجران چې کوم تکالیف کیو هغې ګاډي چې کوم مالونه پکې هغه خراب شو د افغانستان نه خصوصا چې کوم فروټ او سبزۍ به راتلې نو ډېر نقصانات پاکستان تاجرانو د پښتونخوا تاجرانو چې کوم دی هغه د 15 او یا ورځو کې برداشت کړ. دې سره سره به زه دا ووایم چې پاکستان تاجرانو ته هم ډېر لوی نقصان شوی دی ولې چې د پاکستان نه به غوړي سیمټ اوړه داسې نور ډېر شیزونه چې کوم دي دا به افغانستان ته تلل خو د تېر 15 او یا ورځو نه به دا مال چې کوم دی افغانستان ته نه تلل. ظاهره ده چې دا دې لوی نقصان چې دی هغه هم د پاکستان تاجرانو ته شوی دی. خو دا ډېره ښه خبره ده چې حکومت دا محسوس کړه چې دا ایشو چې کومه ده د حل کول غواړي او چې کله په تیرا ویله کې د اپریشن نه پس کلیرنس ورکړی شي نو زما په خیال د کلیرنس نه پس دې ته دونه ټول ورکول نو پکار او دا مسله فوري حل کول پکار و 15 او یا ورځې دې مسلې حل کول واغشتي چې دا ډېر افسوسناک ده. خو بیا هم دا ډېره ښه خبره ده چې زموږ تاجران دې وخت کې دې چې کوم مالونه دي هغه دوباره په دې رول باندې په دې اشاره باندې د ترخم په لاره باندې به افغانستان ته ځي او دغه شان د افغان چې کوم تاجران ډول دي د هغې مالونه به پاکستان ته راځي او د دې دواړو ملکونو ترمنځ چې کوم تجارت دی ترخم بارډر باندې دا به بغیر روک ټوک قانوني دستاویزات باندې به د پاکستان ته راځي. زه به دې سره دا ووایم 15 او یا ورځې چې کوم دا بارډر بندو نور متبادل لارې چې کومې به د تاجرانو استعمال کولی ظاهره ده په هغې به روزانه 9% 10% تجارت پکې ده. خود هغه لارې به داسې وي دشوارګزار لارې به وي په هغې به تله ناممکنو غریزې لارې به وي نو ظاهره ده چې هغه تجارت چې کوم به کېده په کارو په دې بارډر باندې په هغې لیول باندې نو او چې کوم افغانستان نه تاجرانو کاروبار کو نو هغه به د چمن په بارډر باندې کو خو دا په هغې